लाखों करोड़ों दरूद पाक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आले मुबारक पर। अस्सलाम वालेकुम। थिंक विद अस में खुश आमदीद। मैं मुनीब इफ्तिखार कालूं। आज हम बात करने जा रहे हैं नैब में जो तरमीम हुई हैं और जो एक आर्डिनेंस पेश किया गया, एक आर्डिनेंस के थ्रू जो नैब में तरमीम की, आखिर इन तरमीम की क्यों ज़रूरत पेश आई और इमरान खान साहब इन तरमीम की जद में कैसे आ सकते हैं, और जो मेन बात करेंगे कि उनके खिलाफ वादा माह गवाह कौन कौन बनने जा रहा है और वादा माह गवाह का और इन तरमीम का आपस में क्या ताल्लुक है। और अब इस सारे सिनेरियो में आपसे हम बात करेंगे। आगे चल के समझने की बात यह है कि आया कि इन तरमीम की नौबत क्यों पेश आई। असल में आपको देख जो सारे सिनेरियो को समझने की ज़रूरत है वो देखें जी, चेयरमैन नैब जो हैं उनको क्या क्या इख्तियारात दिए गए हैं और वो अपने इन इख्तियारात का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये कायम मकाम सदर से रात के 12 बजे के लगभग आखिर ये तरमीम क्यों करवाई गई हैं और इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात कैसे बढ़ सकती हैं। इमरान खान साहब जो कि आपको पता है पहले भी गिरफ्तार हुए हैं, लेकिन उनको अदालतें रिलीफ दे देती हैं। अभी कल की तारीख में वो 16 बेल लेके आए हैं, यानी कि 16 जमानतें उनको मिली हैं। और अब इस तरमीम के बाद अगर नैब उनको गिरफ्तार करती है तो आया कि क्या वो जमानत ले सकते हैं, अदालत उनको जमानत देगी या नहीं देगी। इस सारे सिनेरियो में हम आपको आगे चल के आज थोड़ा सा इसके बारे में आपको ब्रीफ करेंगे। समझने की बात ये, कभी तो आप देखें ना, कभी मियां नवाज शरीफ साहब आ जाते थे, गिरफ्तार होते थे, कभी उनकी जजेस बेल ले लेते थे, कभी आसिफ अली जरदारी साहब कह देते थे। ये सारे सिनेरियो की वजह से इमरान खान साहब की जो यानी कि वो जो गिरफ्तारी थी वो पेंडिंग हो रही थी। अब लेकिन इन फैसला ये हुआ है कि इमरान खान साहब को अगर गवर्नमेंट ये जाती है अगस्त के माह में, तो इमरान खान साहब को गिरफ्तार करके यानी कि जेल में भेज के उसके बाद इलेक्शन अनाउंस किया जाए। यानी कि इमरान खान साहब को इलेक्शन से दूर रखने के ये टैक्टिक्स हो सकते हैं। अब मैं आपको जो ये रात के 12 बजे यानी कि देखें, जो हमारे कायम मकाम सदर हैं वो इस टाइम है सादिक संजरानी साहब, क्योंकि हमारे जो सदर हैं जनाब आरफ अलवी साहब वो हज पे गए हुए थे और उनके पीछे से ही जनाब सादिक संजरानी साहब से एक आर्डिनेंस पेश किया गया। आर्डिनेंस का ये होता है क्योंकि जी आपको पता है अगर कौमी असम्बली का इजलास हो तो फिर बिल जो है कौमी असम्बली में पेश किया जाता है, उसके बाद उसके ऊपर बहस होती है, फिर कौमी असम्बली इसको। लेकिन जब आर्डिनेंस पेश किया जाता है तो कौमी असम्बली का इजलास नहीं होता, अगर इजलास हो जाए तो आर्डिनेंस नहीं पेश हो सकता। इसलिए रात को तकरीबन 11 बजे सादिक संजरानी साहब ने इसके ऊपर सिग्नेचर किए हैं। उनको रात को जाकर उनके सामने ये समरी रखी गई, उन्होंने इसके ऊपर सिग्नेचर किए हैं। और जो मेन समझने की बात है कि आया कि इस आर्डिनेंस में है क्या, इसमें कौन कौन सी तरमीम की गई है। पहले तो ये था कि नैब अगर किसी मुलजिम को गिरफ्तार करता है तो 14 दिन वो अपने पास रख के कोई भी अदालत जो है उसकी बेल ले सकती थी। अब जो इसमें तरमीम ये की गई है कि 14 दिन से इसको बढ़ा के 30 दिन का इसका दौरानिया कर दिया गया, और 30 दिन से बाद भी अगर चेयरमैन नैब चाहें तो वो इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। यानी कि ये जो पहले 14 दिन के बाद फॉर एग्जाम्पल को मुलजिम गिरफ्तार होता था तो उसकी अदालत बेल ले लेती थी, लेकिन अब ये है कि अगर 14 दिन का दौरानिया बढ़ा के 30 दिन कर दिया गया, 30 दिन से भी ज्यादा अगर चेयरमैन नैब चाहें उनको 300 दिन भी रखना तो उनको कोई कदगन नहीं होगी, वो इसको रख सकते हैं। इसमें कोई यानी कि दो राय नहीं, क्योंकि ये आर्डिनेंस एक आ चुका है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने यानी कि ये आर्डिनेंस सदर पाकिस्तान के थ्रू ये मंजूर कर ली है। अब यानी कि इमरान खान साहब अगर गिरफ्तार होते हैं तो कोई भी अदालत उनकी बेल नहीं लेगी, वो किसी भी अदालत में अपनी बेल की दरख्वास्त नहीं दे सकते, यानी कि दरख्वास्त जमानत दायर नहीं कर सकते, और ना ही कोई अदालत उनकी बेल लेगी, क्योंकि ये आर्डिनेंस आ चुका है, यानी कि हमारा कानून बन चुका है ये कि कोई भी अदालत मुलजिम की बेल नहीं लेगी। अगर इमरान खान साहब अब गिरफ्तार होते हैं, अगर चेयरमैन नैब चाहें तो वो 30 दिन, अगर 30 दिन में यानी कि उनकी इंक्वायरी वगैरह साबित हो जाती है, उनको इंक्वायरी वगैरह करने के लिए अगर 30 दिन नाकाफी हैं तो वो इसका दुरानिया बढ़ा सकते हैं। लेकिन जब तक वो ना चाहें, यानी कि नैब ना चाहे, इमरान खान साहब की बेल नहीं हो सकेगी। इमरान खान साहब का किसी भी मुलजिम की बेल नहीं हो सकेगी। और इसके बाद जो मेन सिनेरियो आपसे हमने आगे वादा माह गवाह का जिक्र किया कि वादा माह गवाह, यानी कि उसके लिए भी इस आर्डिनेंस में तरमीम की गई है कि जो वादा माह गवाह बनेगा उसको क्या रिलीफ मिलेगा। यानी कि वादा माह गवाह जो भी, यानी कि फॉर एग्जाम्पल इस केस में किसी भी केस में मुलजिम के साथ 2 से 3 लोग नामजद हैं, उनमें से अगर 2 लोग या 3 लोग वादा माह गवाह बन जाते हैं तो उनको माफी मिल सकती है, यानी कि वो वादा माह गवाह बन जाएंगे, उनको इस केस से रिलीफ मिल जाएगा।
اور اس کے لیے لیکن یہ ہوگا وعدہ ماغوا جو ایک دفعہ یعنی کہ اس نے اپنی کمٹمنٹ کر لی، جو بیان الفی اس نے جمع کروا دیا، وہ اس سے مکر نہیں سکے گا، وہ کسی بھی عدالت میں اس چیز سے ڈنائے نہیں کر سکے گا۔ اس کو جو اس نے ایک دفعہ بات کی اس کے اوپر اس کو سٹینڈ کرنا پڑے گا۔ اگر وہ نہیں کرتا سٹینڈ تو وہ دوبارہ نیب کی کسٹڈی میں چلا جائے گا۔ یہ ایک وعدہ ماغوا۔ اور لیکن اب اس سارے سینیریو کا عمران خان صاحب سے کیا تعلق ہے؟ عمران خان صاحب کے سب سے بڑا ان کا کیس لے لیتے ہیں جس میں وہ مطلوب بھی ہیں، القادر یونیورسٹی کیس۔ ان میں ان کے خلاف تقریباً جو 5 لوگ میرے سمجھنے میں ابھی تک ان کے خلاف یعنی کہ جو وعدہ ماغوا اور ان کا اس القادر یونیورسٹی کیس کے ساتھ براستہ یعنی کہ ڈائریکٹ ان کا تعلق بھی ہے۔ سب سے پہلے میڈم فرح گوگی صاحبہ، اس کے بعد عمران خان صاحب کی کیبنٹ کے خاص و خاص جناب شہزاد اکبر صاحب، اس کے بعد جناب عمران خان صاحب کی اہلیہ محترمہ بشرا بی بی صاحبہ، اس کے بعد ملک ریاض صاحب، اور اس کے بعد زلفی بخاری صاحب۔ اب تھوڑی سی بات آپ نے یہ سمجھنی ہے یہاں پر کہ فرح گوگی صاحبہ جو پاکستان جب سے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گئی ہے وہ پاکستان سے باہر ہیں، ان کو بھی پاکستان واپس آنا ہے، وہ بھی ان کے خلاف وعدہ ماغوا بن سکتی ہیں۔ شہزاد اکبر صاحب جو ان ساری ڈیل کے وہ عمران خان صاحب کے دور میں نیب یعنی کہ وہ جس کے خلاف مرضی چاہے کیس بنا رہے تھے، وہ یعنی کہ آل ان آل بنے ہوئے تھے، وہ بھی اب مشکلات میں، وہ بھی عمران خان صاحب کے ساتھ وعدہ ماغوا بن سکتے ہیں۔ بشرا بی بی صاحبہ وہ بھی اس کیس میں مطلوب ہیں، وہ بھی لیکن جو اس سے میرے سمجھنے میں ملک ریاض صاحب جو ہیں، کیونکہ ان کا بھی سارے کیس سے تعلق ہے، لیکن وہ بزنس مین ہونے کے ناطے میرا نہیں خیال ایک جو ہے کہ وہ ان میں وعدہ ماغوا بنیں گے۔ اور اس کے بعد 5ویں آتے ہیں جی زلفی بخاری صاحب۔ زلفی بخاری صاحب بھی بہت سارے کیسز میں پاکستان مطلوب لیکن وہ بھی جا چکے ہیں باہر، لیکن زلفی بخاری صاحب جو ہیں وہ ان کو بھی پاکستان واپس آنا ہے۔ اگر وہ نہیں آئیں گے، باہر سے گرفتار کر کے لے آئے، پھر ان کے لیے زیادہ مشکل ہوگی، وہ بھی وعدہ ماغوا بن سکتے ہیں۔ یہ سارے جو ہیں 5 فیکٹر جو ہیں یہ عمران خان صاحب کے لیے بہت مشکل ہو سکتے ہیں، کیونکہ اگر جہانگیر ترین صاحب چلے گئے، عمران خان صاحب کو ان کا دکھ ہے، علیم خان چلے گئے، دکھ ہوگا، ظاہری بات ہے، ان کی پارٹی کا وہ سرمایہ تھے۔ پھر ابھی جو ان سارے حالات میں عمران اسماعیل، علی زیدی، عامر کیانی چلے گئے، لیکن وہ چلے گئے، اگر یہ سارے عمران خان صاحب کے خلاف وعدہ ماغوا بن جاتے ہیں تو ان کا عمران خان صاحب کو زیادہ دکھ ہوگا، کیونکہ یہ تو ان کے گھر کے بندے ہیں جن میں دیکھیں ان کی اہلیہ، پھر ان کی اہلیہ کی قریبی دوست ہیں میڈم فرح گوگی صاحبہ، پھر ان کے بعد شہزاد اکبر صاحب، زلفی بخاری صاحب جن کے ساتھ ان کا پارٹی سے ہٹ کے ان کی دوستی بھی ہے۔ اگر یہ ان کے خلاف وعدہ ماغوا بن گئے تو یہ عمران خان صاحب کے لیے زیادہ مشکل ہوگی۔ اس کے بعد اگر یہ بن جاتے ہیں، یعنی کہ دیکھیں عمران خان صاحب اگر گرفتار ہو جاتے ہیں، پھر ان کی، کیونکہ میرے سمجھ میں تو ابھی تک یہ ہے کہ کیونکہ وہ اینٹی کرپشن کو بھی مطلوب ہیں، عمران خان صاحب کی ابھی گرفتاری نہیں ہو رہی، لیکن اب آخر وہ اتنے زیادہ کیسز میں مطلوب، ان کی گرفتاری تو ہونی ہے۔ اگر اس دفعہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ہو گئی تو وہ میرے سمجھنے میں ایک لمبے پیریڈ کے لیے اندر جائیں گے، کیونکہ چیئرمین نیب اب بااختیار ہیں، وہ ان کو جتنی دیر چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں۔ اس سارے سینیریو میں بھی ہم آپ کے ساتھ آنے والے دنوں میں آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔